अमरीकी सदर ट्रंप और यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की की मुलाकात के दौरान हुई तू मैं पूरी दुनिया में बहस का मौजू बनी हुई है। किसका मौक़िफ़ दुरुस्त था? ट्रंप ने कहा कि यूक्रेन ने ना कि रूस ने जंग शुरू की। उन्होंने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को आमिर करार दिया, ना कि व्लादिमीर पुतिन को। महज एक माह के अंदर ट्रंप अमरीकी खारिजा पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीलियां कर रहे हैं। ट्रंप के हालिया इक़दामात से एशिया, लातीनी अमरीका ही नहीं बल्कि यूरोप में अमरीकी इत्तेहादी भी बेचैनी का शिकार हो गए हैं। ट्रंप कई बार दूसरी जंग अजीम के बाद के आलमी सिक्योरिटी ढांचे, नेटो और यूरोपीय यूनियन की अहमियत पर शक का इजहार कर चुके हैं। ट्रंप की पॉलिसीज बैनुल अक़वामी निज़ाम के मुस्तक़बिल पर संगीन शुकूक व शुबहात पैदा कर रही हैं। उनकी टैरिफ पॉलिसीज के बायस अमरीका की चीन, मैक्सिको और कनाडा के साथ तजारती जंग शुरू हो चुकी है, जबकि पेरिस माहौलियाती मुआहदे और आलमी इदारा सेहत से इनखला ने आलमी ताउन को नुकसान पहुँचाया है। ट्रंप की पॉलिसी से तमाम ममालिक मुतासिर होंगे, क्योंकि रियासतों और दीगर बड़े बैनुल अक़वामी अनासर के दरमियान ताल्लुकात बाहम जुड़े होते हैं। आलमी निज़ाम किसी खास रियासत में ताकत की तकसीम पर मुनहसर होता है, लेकिन अगर एक गालिब ताकत की दाखिली सियासत में बहुत ज़्यादा तग़य्युर आ जाए तो किसी भी पेशगोई का इम्कान ख़त्म हो जाता है। जदीद रियासती निज़ाम से पहले आलमी नज़्म अक्सर ताकत और फतूहात के ज़रिए कायम किया जाता था। दूसरी जंग अजीम के खात्मे के बाद अक़वाम मुत्तहिदा, आलमी बैंक, IMF के क़याम ने 20वीं सदी में इदारा साजी के अहम मराहिल मुकम्मल किए। चूँकि अमरीका गालिब ताकत था, इसलिए 1945 के बाद का दौर अमरीकी सदी कहलाया। 1991 में सर जंग के अख्तिताम ने आलमी सतह पर ताकत की एकतरफा तकसीम को जन्म दिया। उसी दौर में अमरीकी सदर जॉर्ज बुश सीनियर की तरफ से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की इस्तिलाह सामने आई, जिसका असल मकसद दुनिया में अमरीकी असर रसूख में मजीद इजाफा था। अब अमरीका की अंदरूनी सूरत हाल तेजी से तब्दील हो रही है। ट्रंप जैसे पॉपुलिस्ट सियासतदान की कामयाबी इस बदलती सूरत हाल का सबसे बड़ा सबूत है। कई तज्जियाकारों का मानना है कि अमरीकी आलमी निज़ाम पहले ही ज़वाल पजीर है, लेकिन ट्रंप की पॉलिसीज इस ज़वाल को मजीद तेज़ कर सकती हैं। मौजूदा सदी में आलमी ताकत की तकसीम में एक और तब्दीली आई, जिसे एशिया का उरूज कहा जा रहा है। अब एशिया आलमी इक़्तिसादी तरक्की का मरकज़ बन रहा है, जबकि यूक्रेन रूस जंग में ट्रंप की पॉलिसी के बायस मगरबी यूरोप भी अमरीका के हिसार से निकल सकता है। वो यूरोप जो 1945 से बड़ी पॉलिसीज में अमरीका की लाइन पर ही चलता रहा। यूं ट्रंप दौर में अमरीका की बैनुल अक़वामी पोजीशन और इत्तेहादियों के साथ ताल्लुकात गैर यकीनी की सूरत हाल में दाखिल होते दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि एक पॉपुलिस्ट, खारजा अमूर की गहराइयों का इदराक न रखने, मुताले से महरूम और मुकम्मल तौर पर गैर सियासी पस मंजर रखने वाले अमरीकी सदर ट्रंप के दौर में आलमी निज़ाम में बड़ी तब्दीलियां सामने आ रही हैं, या क्या कुछ मुमकिन हो सकता है? इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और इफ्तिखार अहमद। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। ट्रंप पॉलिसीज के असरात, टैरिफ वॉर, दाखिला और खारजा पॉलिसीज पर पॉपुलिस्ट सोच, हरीफ ही नहीं हलीफ भी दूर होने लगे। पोस्ट वर्ल्ड वॉर, सर जंग का खात्मा, पोस्ट 9/11, क्या आलमी निज़ाम में एक बार फिर बड़ी तब्दीली आने जा रही है? रज़ा रूमी साहब, ये जिस नए ऑर्डर की बात कर रहे हैं, यूक्रेन की मदद रोक दी गई, वो मुकम्मल तौर पर यूरोप के रहमो करम पर है। जो अब यूरोप है वो रूस के सदियों के तौसीस पसंदाना अज़ाइम को उस तरह से नहीं रोक पाएगा। ट्रंप की पॉलिसी क्या रूस को मशरकी यूरोप तक एक्सटेंड करने के लिए दावत नहीं दे रही है? आयशा, यही बात जो है इसका बहुत तस्करा हो रहा है अमेरिका में भी, और जो ट्रंप के मुखालिफिन है वो यही कहते हैं कि ट्रंप ने रूस की जो है हिमायत कर रहे हैं और पुतिन की हिमायत कर रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल से ये खदशात बहुत एग्जैजरेटेड है। पहली तो ये बात है कि रूस का ये पहले से मौक़िफ़ रहा है जब से कोल्ड वॉर ख़त्म हुई, और रूस का यही कहना था कि आप हमारे बॉर्डर्स तक नेटो को मत लाएं, और ये कि यूक्रेन और इस तरह की जो रियासतें हैं वो नेटो का हिस्सा नहीं बनेंगी, वो एक तरह से बफर रहेंगी मगरबी जो अलायंस है और रूस के दरमियान। लेकिन जब ये हुआ यूक्रेन वाला मामला सारा, और जब ये नेटो में शामिल करने की बात हुई, तो उसके बाद फिर रूस ने ये रिएक्ट भी किया। रूस की जारहियत पे तो कोई सवाल जो है वो हम उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते, मगर ये कि अमेरिका के अंदर जो है इस वक्त जो एक पॉपुलिज्म की वेव है, और जिस तरह से ट्रंप के बहुत सारे जो मामलात और पॉलिसीज़ को तायद हासिल है, उससे यही साबित होता है कि अमेरिकी अवाम भी ये चाहते हैं कि जो बाहर के कॉन्फ्लिक्ट्स हैं दुनिया के, उसमें कम से कम अमेरिका की शमूलियत हो, और अमेरिका के अंदर जो मसाइल हैं उन पर तवज्जो दी जाए। अमेरिका के अंदर महंगाई, बेरोज़गारी, कसाद बाजारी,
اس کے علاوہ جو ہے ایک انسرٹن فیوچر جو بہت سے لوگوں کو دکھائی دیتا ہے، وہ ٹرمپ نے ان تمام معاملات کو جو ہے اپنے الیکشن کیمپین میں بھی اٹھایا، اسی کی بنیاد پر ووٹ حاصل کیے، اور اب وہ ان کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں اسی حساب سے کہ جو ان کی سپورٹ بیس پسند کرتی ہے. اور اس میں ظاہری بات ہے کہ آئسولیشنزم، آپ نے تاریخی طور پر دوسری جنگ عظیم سے پہلے امریکہ کی پالیسی تقریباً اسی طرح تھی کہ وہ دنیا کے جو دیگر کانفلکٹس ہیں ان سے دور رہے گا. یہ پچھلے 80 سالوں میں انہوں نے ٹھیکیداری کر لی دنیا کی، اور اب اس کی جو معاشی قیمت دیکھ کر وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں. اور میرے خیال سے کہ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. دراصل یہ ایک حقیقت پسندانہ سوچ بھی ہے کہ دنیا میں چین کی ابھرتی ہوئی قوت کی وجہ سے اب یہ امریکہ کا سول سپر پاور سٹیٹس نہیں رہا. اب آنے والے سالوں میں، اور سب کو یہ معلوم بھی ہے کہ چین طاقت کا ایک بہت بڑا عالمی مرکز آلریڈی بن چکا ہے، لیکن اور بھی بنے گا. پہلے تو ٹریڈ وغیرہ میں اس کا سکہ چل رہا تھا، اب ٹیکنالوجی میں بھی وہ آگے آیا ہے. تو یہ ایک طرح سے اعتراف بھی ہے، اور ٹرمپ کی شاید یہی پالیسی ہے کہ اس طرح کی ملٹی پولر ورلڈ میں اپنے اپنے اسفیئرز آف انفلوئنس جو ہیں ان کو طے کر لیا جائے. تو یہ والا ہے معاملہ. لیکن جس طرح سے انہوں نے زیلنسکی کے ساتھ کیا اوول آفس میں ٹی وی کیمراز کے سامنے، وہ بھی ایک بہت ہی عجیب و غریب جسے کہنا چاہیے عالمی منظر نامے کے اوپر وہ میٹنگ رہی ہے، کیونکہ کبھی اس طرح ہوا نہیں. اس طرح کی شاید ٹرمپ کے انداز ایسے ہی رہے ہمیشہ. جی، ٹرمپ کے انداز رہے. اور کل جو انہوں نے تقریر بھی کی کانگریس میں، وہاں بھی انہوں نے یہی باتیں دہرائی. لیکن جو اچھی بات انہوں نے کہی، اور اسی لیے آج ذرا ٹرمپ کو تھوڑا سا جسے کہنا چاہیے میں مارجن دے رہا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا جو داعش لیڈر گرفتار کر کے دیا. جی، داعش کے وہ سربراہ کو گرفتار کیا جو کہ اللیجڈلی ملوث ہے. پاکستان نے ان کا مطالبہ تو فوراً تسلیم کر لیا. آپ کی اسی گفتگو کو آگے لے کے چلتے افتخار صاحب، جو امریکہ نے کوئی پاکستان کے پاس نئی حکومت نے آتے اپنا ایک مطالبہ رکھا، وہ پاکستان نے ہیلپ آؤٹ کیا. اس میں اس وقت چین، بھارت، جنوبی امریکہ یا پھر مڈل ایسٹ، یورپی ممالک اپنے مفادات بچانے کی کوششوں میں ہیں ٹرمپ کی پالیسیز کو لے کر. کیا پاکستان کو بھی کسی قسم کے ہوم ورک کی ضرورت ہے؟ پاکستان تیار ہے؟ قطعی طور پہ ہمیں کسی ہوم ورک کی ضرورت نہیں، نہ ہی ہم نے کبھی سوچا، اور نہ ہی ہماری وزارت خارجہ کے بابوؤں کا یہ مقصد ہے، اور نہ ہی ان کو اس کی پرواہ ہے. آپ کے سوال آتے ہیں ٹیرف وار شروع ہو گئی ہے. کینیڈا نے بھی ٹیرف کا جواب ٹیرف سے دینا شروع کر دیا ہے. دوسرا سوال آپ کا ہے داخلی اور خارجہ پالیسیوں پر پاپولسٹ سوچ. وہ بالکل یہ میرا دوست بتا رہا تھا، اس کے نتیجے میں پاپولسٹ سوچ پہ ووٹ تو مل گیا، لیکن جو مہنگائی، بے روزگاری جو بڑھ گئی ہے، اس کا بھی اب اندازہ 1 مہینے کے اندر ہی امریکہ کے اندر ہونے لگ گیا ہے. ایک بڑا خوفناک نعرہ امریکہ میں انٹروڈیوس ہو رہا ہے کہ سب سفید ایک ہیں. نو دس ول بی اے ویری ڈینجرس سلوگن، جس کو ٹرمپ اور ٹرمپ کے ساتھی وہاں پہ کھل کے سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس کا کیا انجام ہوگا پوری دنیا کے اندر، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتا. حریف ہی نہیں، حلیف بھی دور ہونے لگے. صاف ظاہر ہے کہ جو حرکت اس نے کی ہے، اس کے جواب میں یورپ کے ممالک نے جو رد عمل کا اظہار کیا اور کھل کے کیا، وہ آپ کے سامنے ہے. اور انہوں نے اس کے اس رویے کو پسند نہیں کیا. کسی کو انسلٹ کرنا، کسی کی توہین کرنا، یہ امریکہ کی جو تاریخ ہے، پہلی مرتبہ ایسے ہوا کہ اس صدارتی کمرے میں کسی کی اس طریقے سے انسلٹ کی گئی ہو. اور یہ سب پلان تھی، یہ منصوبے کے ساتھ کی گئی. دا رول آف دا وائس پریزیڈنٹ نے جو بار بار مداخلت کر رہا ہے، جس کو انگیخت کرنا کہتے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہے. اور شاید امریکن کسی موقع پہ اس صورتحال سے اپنے آپ کو شرمندہ بھی محسوس کریں جو آج ان کے پاپولسٹ لیڈر نے کیا ہے. آپ کا اگلا سوال ہے کہ پوسٹ 9/11، بالکل پوسٹ 9/11 کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں، اور میرے دوستوں کا کہنا ہے کہ دنیا کے اندر ایک ملٹی پولر ورلڈ کا کانسیپٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہے، اور ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں. کیا آپ کا اگلا سوال ہے کہ کیا عالمی نظام میں پھر بڑی تبدیلی آ رہی ہے؟ میں بڑا کلیئر ہوں. مجھے محسوس ہوتا ہے کہ امریکہ ول لوز جو یہ سپر پاور ہماری حماقتوں سے بنی تھی، جو پاکستان کی ایک خاص قسم کی
قیادت کی وجہ سے روس کو ڈیفیٹ کر کے درائے آمو سے پیچھے پھینکا گیا تھا، وہ دور اب ختم ہونے والا ہے، اور یہ جو امریکہ کو سپر پاور بنایا گیا تھا یہ دور بھی ختم ہو جائے گا، اور یہ ایسا مجھے ممکن نہیں آتا کہ امریکہ دنیا کی سپر پاور رہے گا۔ چین کو سرکل کرنے کے لیے کیا پاکستان استعمال ہوگا؟ کیا چائنا کے قریبی ممالک استعمال ہوں گے؟ یہ ہے وہ سوال جس کا جواب آنے والے وقتوں میں ٹھیک ہو ملے گیا گا۔ جی۔